अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मरीहा सफ्तर है एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। हमने मेरी पहली यूट्यूब की जो वीडियो थी उसमें कुछ ऐसी बातें की थी जिसे मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोगों को अपने दिन का आगाज़ कैसे करना चाहिए और कैसे आपका दिन अच्छा गुजरेगा। इसी तरह मैं कुछ और बातें करूँगी आप लोगों के बेहतरी के लिए, जो मैंने अपनी ज़िंदगी में अपने एक्सपीरियंसेस से सीखी और लर्न किया। तो इस बारे में बात करते हैं। आपका जो ब्रेन होता है वो 3 हिस्सों में बंटा हुआ होता है। आपका कॉन्शियस माइंड, आपका सबकॉन्शियस माइंड और आपका अनकॉन्शियस माइंड। आपका जो कॉन्शियस माइंड होता है ये वो दिमाग का हिस्सा होता है जो आप अपनी एक्टिविटीज़ में यूज़ करते हो। जो एक्टिव होता है, जो आप कुछ चीज़ कर रहे होते हो, जैसे मैं क्रिकेट खेल रही हूँ, या मैं किसी दोस्त से बात कर रही हूँ, या मैं फ़ोन पर हूँ, या मैं कुक कर रही हूँ। ये चीज़ें जो मैं अवेयर हूँ कि मैं कर रही हूँ, मुझे पता है कि मैं ये चीज़ें कर रही हूँ। ठीक है, इन चीज़ों को कहते हैं, जो जो जिस दिमाग के हिस्से से आप ये चीज़ें करते हो उस दिमाग के हिस्से को कहते हैं कॉन्शियस माइंड। क्योंकि आप कॉन्शियसली कर रहे हो, आप अवेयर हो कि आप ये चीज़ें कर रहे हो। आपका जो सब कॉन्शियस माइंड होता है वो आपका ऑटो पायलट मोड होता है। जो आपकी रूटीन्स होती हैं, जो चीज़ें आप रोज़ करते हैं, जो चीज़ें आप आदतन करते हैं, ठीक है, जिन चीज़ों के लिए आपको इतना सोचना नहीं पड़ता है, जो आप बस कर लेते हैं। जैसे आप घर से ऑफिस जाते हो हर दिन, या ऑफिस से घर आते हो हर दिन, तो जो रास्ता होता है, समटाइम्स आप नहीं किसी और सोच में होते हो और आपको पता भी नहीं होता, आप ड्राइव करके घर पहुंच जाते हो। क्योंकि आपका ब्रेन जो है वो ऑटो पायलट पे चल रहा है। उसको पता है कि यहाँ से यहाँ तक कैसे पहुँचना है, क्योंकि आप रोज़ कर रहे हो वो चीज़। तो समटाइम्स आप अपनी सोचों में होते हो और आप एक चीज़ कर लेते हो और आपको पता भी नहीं चलता। ये दिमाग का हिस्सा होता है जो ऑटो पायलट पे चल रहा होता है। फिर आपका तीसरा दिमाग का हिस्सा होता है जो अनकॉन्शियस माइंड होता है। जो अनकॉन्शियस माइंड होता है, इस दिमाग के हिस्से में वो सारे इवेंट्स रिकॉर्ड हुए होते हैं, पड़े होते हैं, जिनकी वजह से आपकी पर्सनालिटी डेवलप हुई होती है। आपको याद भी नहीं होगा इन इवेंट्स के बारे में, बट आपकी पर्सनालिटी इन इवेंट्स के थ्रू डेवलप हुई होती है। ये होता है अनकॉन्शियस माइंड। आई डोंट नो अगर आप लोगों को पता है ये, बट आपके जो जो आप पैदा होते हो, आपके जो पहले 7 साल होते हैं ज़िंदगी के, इन 7 सालों में आपकी पर्सनालिटी डेवलप होती है। कैसे? आपके जो पहले 2 साल होते हैं जब आप बोल नहीं सकते हैं, जब आप कुछ कर नहीं सकते, आप बस एक बेबी होते हो, आप बड़े हुए होते हो, लेटे हुए होते हो और आप सिर्फ चीज़ें लर्न कर रहे होते हो। या आपके ब्रेन की लोएस्ट फ्रीक्वेंसी होती है। आपके ब्रेन डिफरेंट वेवलेंथ्स पे चलता है। जो आपकी लोएस्ट फ्रीक्वेंसी होती है, इसमें आप खुद कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि आप नए हो दुनिया में, आपको नहीं पता क्या करना है, आप एक बेबी हो, यू नॉट केपेबल ऑफ डूइंग एनीथिंग। ठीक है, और आपको पता भी नहीं करना कैसे, बोलना कैसे है, चलना कैसे है, ये सारी चीज़ें आपको नहीं पता। तो इन 2 सालों में क्या हो रहा होता है कि आपका जो ब्रेन होता है वो हर चीज़ अब्जॉर्ब कर रहा होता है। मेरी माँ कैसे बात कर रही है, मेरा बाप कैसे बात कर रहा है मेरी माँ से, दोनों खा कैसे रहे हैं, दोनों बोल कैसे रहे हैं, दोनों सोते कैसे हैं, दोनों पूरा दिन करते क्या हैं। आप अपनी इन्वायरमेंट को मिमिक करते हो ना, अपने माँ बाप को मिमिक करते हो, आपके जो इर्द गिर्द लोग होते हैं उनको मिमिक करते हो, क्योंकि आप एक बेबी हो, आपको नहीं पता क्या करना है। आपका ब्रेन तो वो ही सिर्फ अंडरस्टैंड कर रहा है, वही चीज़ अब्जॉर्ब कर रहा है जो आप देख रहे हो, महसूस कर रहे हो, जो आप सुन रहे हो। ठीक है, तो इस उम्र में जो आप अपने बच्चे के सामने बात करोगे, जैसे एक दूसरे के साथ बात करोगे, जैसे उठोगे बैठोगे, जिस तरह की हरकतें करोगे, आपका बेबी वो चीज़ अब्जॉर्ब कर रहा है। क्योंकि आपका ब्रेन इज़ लाइक अ स्पंज इस उम्र में। वो सिर्फ प्रोग्राम्स ले रहा है, स्टोर कर रहा है अपने ब्रेन में। मैंने खाना कैसे है, मैंने बोलना कैसे है, मैंने ज़ुबान कौन सी बोलनी है, मैंने कम्युनिकेट कैसे करना है। ठीक है, कुछ भी जो बच्चा आपका देखता है, महसूस करता है, वो सब वो स्टोर कर रहा है अपने ब्रेन में। सेकेंडली, जब वो थोड़ा सा बड़ा होता है, उस उम्र से जब वो चलने शुरू कर देता है, बोलने शुरू कर देता है, बच्चे आर वेरी क्यूरियस। वो हर चीज़ पूछते हैं, ये क्या है, वो क्या है, ऐसे क्यों है, वैसे क्यों है, ये क्यों है, वो क्यों है। आई रिमेम्बर मेरी छोटी बहन की एक वीडियो है, बिकॉज माई डैड वुड रिकॉर्ड एवरीथिंग। जब मैं छोटे थे तो मेरे डैड हर चीज़ रिकॉर्ड करते थे।
तो उनके पास एक मूवी कैमरा होता था। तो मेरी छोटी बहन और मेरे डैड की एक वीडियो है, चेयरलिफ्ट पे हैं ये दोनों, और माय डैड रिकॉर्ड कर रहे हैं, मेरे डैड, और वो पूरे एक साइड से दूसरी साइड पे चेयरलिफ्ट के ऊपर बैठने से उतरने तक, पापा ये क्या है, ये इस कलर का क्यों है, वो ये क्यों कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं। और मेरे डैड उसके हर सवाल का जवाब दे रहे हैं। मेरा बच्चा वो ऐसे कर रहे हैं, मेरा बच्चा वो ऐसे है, मेरा बच्चा वो वैसे है। वो इतनी क्यूरियस थी दैट शी वुड क्वेश्चन एवरीथिंग। और मेरे डैड क्या करते थे, उसकी हर चीज़ का जवाब देते थे कि ये ऐसे है, ये ऐसे है, ये ऐसे है। ये चीज़ करना बहुत अच्छा है एक बच्चे के लिए। अगर बच्चे बहुत क्यूरियस होते हैं, अगर आपसे बच्चा कोई सवाल करता है ना, उसको कभी शट अप नहीं बोलो या उसको चुप नहीं करवाओ, उसको जवाब दो, उसको समझाओ, बिकॉज दे लर्निंग। ये उनकी उम्र है जिधर वो सब कुछ ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, सब कुछ लर्न कर रहे होते हैं। आप उनसे, अगर आपसे सवाल करते हैं, आप उनका जवाब दो और प्यार से उसको समझाओ, क्योंकि वो सब सीख रहा है। अगर आपको लगता है कि एक बच्चा अवेयर नहीं है कि क्या हो रहा है उसके इर्द गिर्द और लोग क्या बात कर रहे हैं, क्या हरकतें कर रहे हैं, तो आप बहुत गलत हैं, क्योंकि बच्चे को सब पता होता है। आपने कभी सुनी है वो टर्म कि वो बच्चे कितने हसास होते हैं, उनको हर चीज़ समझ आ रही होती है, हर चीज़ महसूस कर रहे होते हैं। इसी तरह जब छोटे होते हुए जब बच्चा बड़ा हो रहा होता है, उसके एक एक सवाल को जवाब देकर उसको समझाएं। बिकॉज आप अगर उसको शट अप करोगे ना या शट डाउन करोगे, तो पूछना बंद कर देगा और उसका दिमाग बिल्कुल लिमिटेड हो जाएगा, क्योंकि आप उसको बता ही नहीं रहे हो कुछ। बच्चे कोई डम पैदा नहीं होते हैं, बच्चे सारे इंटेलिजेंट पैदा होते हैं। आप उनको मोल्ड कैसे करते हो, उनकी पर्सनालिटी के साथ डेवलप करते हो, दिस इज ऑन यू, ये आपके ऊपर है। ठीक है। अगर आप एक बच्चा बाहर जाता है आपके साथ शॉप, और वो कहता है वाह मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, या मुझे वो चाहिए, मुझे वो चाहिए, आप 3 चीज़ें कर सकते हो और इन 3 चीज़ों का एक रिजल्ट होगा। पहली चीज़, आपके बच्चे ने कहा वाह मुझे ये चाहिए, बच्चे जिद की मुझे ये चाहिए, आपने वो चीज़ उसको शटअप कराने के लिए लेके उसको दे दी। उससे क्या हुआ, आपने बच्चे को, उसने रोया धोया, आपने उसको वो चीज़ दे दी, आपने उसके ब्रेन को ये रजिस्टर कराया है कि वो एक बच्चा इंटाइटल्ड है, वो जो भी मांगेगा जिद करेगा तो उसको वो चीज़ मिल जाएगी। ठीक है। आपकी छोटी छोटी हरकतों से, आपकी छोटी छोटी बातों से आपको पता भी नहीं होता क्या अफेक्ट हो रहा है आपके बच्चे के ऊपर। सो जब उसने रोना धोना डाला और आपने उसको वो चीज़ दे दी, नाउ अब उस बच्चे को लगता है कि मैं जब भी रोना डोना डालूंगा, शोर मचाऊंगा, तो वो मुझे चीज़ मिलनी चाहिए और मिलेगी, और अगर नहीं मिलेगी तो ऐसी की तैसी। ठीक है। अब वो बच्चा हो गया है इंटाइटल्ड। इसी तरह अगर आप एक बच्चे को कहोगे नहीं तुम्हें नहीं मिलेगा, नहीं चुप कर, हम घर चल रहे हैं, तुम्हें नहीं मिलेगा, या यू डोंट डिजर्व दिस, या ये तुम्हारे लिए नहीं है, उससे क्या हो रहा है, बच्चे को लग रहा है कि वो डिजर्व ही नहीं करता, उसको मिल ही नहीं सकता है, वो इस काबिल ही नहीं है कि उसको वो चीज़ मिले। ये भी चीज़ गलत है। एक चीज़ दे देना फौरन रोने धोने पर, और एक चीज़ कहना नहीं तुम्हें नहीं मिल सकती है, तुम डिजर्व नहीं करते हो, ये भी गलत है। द बेनिफिशियल थिंग, जो कि चीज़ अच्छी होगी, वो ये होगी कि आपको, हाँ आपको बिल्कुल मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप अच्छे से अपना खाना खा लोगे, या अगर आप ये चीज़ अच्छे से कर लोगे, तो आप, एक सेंस ऑफ अर्निंग होती है ना, कि अगर आप ये करोगे तो आपको उसके रिवॉर्ड के लिए ये मिलेगा, ताकि उसके अंदर एक सेंस ऑफ अर्निंग आए कि मैंने ये चीज़ अर्न की है, मैंने हासिल की है। उससे क्या होएगा, वो उस चीज़ को वैल्यू भी करेगा, क्योंकि उसने कुछ करके वो चीज़ अर्न किया है। ठीक है। और वो उस चीज़ को अप्रिशिएट भी करेगा, और वो उसका जो तरीका होगा वो चीज़ हासिल करने का, वो भी हेल्दी होगा, क्योंकि उसको लगेगा कि हाँ मैंने ये किया तो मैंने ये अर्न किया। ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें जो कि बहुत क्रूशल है, बहुत इम्पोर्टेंट है आपकी एक पर्सनालिटी डेवलप करने के लिए। ठीक है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, जब अपने ब्रेन को, एक बच्चे को आप कह देते हो ना नो यू डोंट डिजर्व दिस, आपको ये नहीं मिल सकता, जब आपका ब्रेन ये प्रोग्राम अपने ब्रेन के अंदर रजिस्टर करेगा ना, उससे अफेक्ट क्या होएगा आपकी ज़िंदगी पर, आपके बच्चे की ज़िंदगी पे, आई एम सॉरी, कि बच्चा जब बड़ा होगा
اور اس کی زندگی میں جب بھی کوئی اچھی سچویشن یا اچھی اپرچونٹی آئے گی تو وہ اس کو سیبوٹاج کر دے گا. اس طرح سیبوٹاج ہوتا ہے جب آپ چیز کو کھو دیتے ہو یا مس کر دیتے ہو, یا آپ اتنے بودر نہیں ہوتے کیونکہ آپ اس کو ویلیو نہیں کرتے, کیونکہ آپ کے برین کو لگ رہا ہے کہ آپ وہ چیز ڈیزرو ہی نہیں کرتے ہو. کیونکہ بچپن میں آپ کو کسی نے کہا تھا کہ نہیں, یو آر ناٹ ورتھ اٹ, یو ڈونٹ ڈیزرو اٹ, آپ کو نہیں مل سکتا. آپ کے برین نے یہ رجسٹر کیا کہ آئی ایم ناٹ ورتھ اٹ, میں ڈیزرو نہیں کرتا یہ چیز, اس لیے مجھے چیز مل ہی نہیں سکتی ہے. یہ آپ کا ایک بلیف بن گیا آپ کے برین میں. اور جب آپ بڑے ہوئے ہو تو آپ کے جب اچھی ایک اپرچونٹی آئی ہے, اچھا کام آیا ہے, کچھ بھی اچھا چانس آیا ہے, آپ اس کو کیا کرو گے, آپ خراب کر دو گے. نہ چاہتے ہوئے بھی آپ لیزی ہو جاؤ گے, یا کوئی بھی چیز کر کے آپ اس اپرچونٹی کو خراب کر دو گے, سیبوٹاج کر دو گے, بیکاز آپ کے برین کو لگتا ہے کہ آپ یہ چیز ڈیزرو نہیں کرتے ہیں, کہ یہ چیز آپ کے لیے نہیں ہے, کہ آپ اس قابل ہی نہیں ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی چھوٹے چھوٹے لفظوں سے, آپ کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے آپ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ آپ کے بچے کے دماغ کے اوپر کیا اثر کرتی ہے. ٹھیک ہے, ایک چیز کو ویلیو کرنا, ایک چیز کو ارن کرنا, آپ کے برین کو, کیوریس جو برین ہوتا ہے آپ کے بچے کا, اس کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے, یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے. آپ سب کو پتہ ہوگا, جن کے بچے ہیں ان سب کو پتہ ہوگا کہ اگر آپ ایک بچے کو کہو یہ نہیں کرنا, تو بچہ کیا کرے گا, وہ بچہ وہی چیز کرے گا جو آپ نے کہا ہے نہیں کرنا ہے. کیونکہ بچے کیوریس ہوتے ہیں, ان کو پسند ہوتا ہے میں جانوں یہ بھی, یہ کیا ہے, وہ کیا ہے, ایسے کیا ہے, یہ کیسے چلتا ہے, ویسے کیسے چلتا ہے, یہ ایسے کیوں ہے, یہ ویسے کیوں ہے. کیونکہ وہ اس سٹیج پہ جدھر وہ سب کچھ لرن کر رہا ہے. اگر آپ اس کو تب ہیلپ نہیں کرو گے تو اوبویسلی آپ بڑے ہو کے یہی کہو گے نا, آپ کا بچہ ڈم ہے, کیونکہ آپ نے اس کے وہ سارے سوالوں کے جواب ہی نہیں دیے جب وہ کیوریس تھا, جب وہ پوچھتا تھا آپ سے کہ وہ ایسے کیوں ہیں, وہ ویسے کیوں ہیں, تب آپ اس کو جواب نہیں دیتے تھے. آپ نے اس کو کبھی کچھ سکھایا نہیں, کچھ پڑھایا نہیں, اس کے کیوریوسٹی کا جواب ہی نہیں دیا. تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہو کہ آپ کا بچہ بڑا ہوا ہے اور وہ انٹیلیجنٹ ہو اور اس کو ہر چیز انڈرسٹینڈ کرتا ہو, ہر چیز سمجھتا ہو. تو اوبویسلی آپ نے اپنے بچے کے برین پہ خود ہی بلاک لگا دی, کیونکہ جب وہ آپ سے کویشچن کرتا تھا تو آپ اس کو کہتے تھے چپ کر جا, یا کیا اتنے سوال پوچھ رہے ہو, چپ کرو, ہر وقت بولتے رہتے ہو. نو, یہ چیزیں اس عمر میں آپ جو کرتے ہو وہ چیزیں آپ کے بچے کے برین کے اوپر بہت افیکٹ کرتی ہیں. اسی طرح جب بچپن میں آپ بچوں کو منع کرتے ہیں ان چیزوں سے, وہ کیوریس ہو کے وہی چیز کریں گے. کیوں؟ بیکاز آپ ان کو یہ نہیں کہہ رہے, آپ ان کو یہ نہیں سمجھا رہے ہیں کہ یہ چیز کیوں نہیں کرنی ہے. آپ ان کو بس کہہ رہے ہیں یہ چیز نہیں کرنی ہے. آپ نے یہ نہیں اس کو بولا کہ یہ دیکھو یہ چیز کرو گے نا تو اس سے چوٹ لگ سکتی ہے, یا اس طرح کرو گے تو یہ ہو جائے گا, یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے, تو اگر آپ یہ کرو گے تو یہ ہوگا, اگر آپ یہ کرو گے تو پھر یہ ہوگا. اب آپ بچے کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں, بچے کو سمجھا رہے ہو کہ اگر یہ کروں گا تو یہ ہوگا, یہ کروں گا تو یہ ہوگا. اس کے بعد کیا ہوگا کہ وہ خود سے جب ڈیسائیڈ کرے گا تو اس کے بعد سینس آف ججمنٹ ہوئے گی کہ میں نے اگر یہ کروں گا تو یہ ہوگا, یہ کروں گا تو یہ ہوگا, تو وہ اپنی جو ڈیسیجن بنائے گا شاید وائزر ہو. ٹھیک ہے, کچھ بچے ہوتے ہیں پھر بھی وہ کرتے ہیں کیونکہ وہ کیوریس ہوتے ہیں, کچھ بچے اپنے ایکسپیرینسز سے لرن کرتے ہیں, اور کچھ بچے ہوتے ہیں جو اپنی انوائرمنٹ سے لرن کرتے ہیں. ٹھیک ہے, کچھ بچے آپ کی فیملی میں ہوں گے جو بدماش ہوں گے, جو ہر چیز کرتے ہوں گے, میں نے یہ بھی کرنا ہے, وہ بھی کرنا ہے, میں نے بھی کرنا ہے, ویسے بھی کرنا ہے. پھر کچھ بچے ہوں گے وہ بہت حساس ہوئیں گے, نہیں نہیں ایسے نہیں کرو, دیکھو, کیونکہ وہ بڑے بچے کو دیکھ کے جس طرح اس کے ماں باپ اس کو ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں, وہ جو غلط چیزیں کر رہا ہوتا ہے, اور ماں باپ جن چیزوں سے اوفینڈ ہو رہے ہوتے ہیں, وہ جو دوسرا بچہ ہوتا ہے وہ بیٹھ کے دیکھ رہا ہوتا ہے, تو اس کو احساس ہوتا ہے کہ ہاں یہ چیز صحیح ہے, یہ چیز غلط نہیں ہے. نارملی جو آپ کے فرسٹ بورنز ہوتے ہیں نا, جو آپ کے پہلا بیٹا یا بیٹی ہوتے ہیں, جو بھی ہوتے ہیں, اسپیشلی بیٹیاں, یہ ہوتے ہیں آپ کے ایکسپیریمنٹ کڈس, کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہوتا ان کے ساتھ کرنا کیا ہے. تو آپ کیا کرتے ہو, آپ کو لگتا ہے ان کو میں پروٹیکٹ کروں گا, ان کو چھپا کے رکھوں گا, یا ان کو میں فون نہیں دوں گا, یا میں ان کو یہ چیز فلانی گاڑی نہیں دوں گا, یا یہ نہیں دوں گا, یا وہ نہیں دوں گا, تو یہ لوگ نا سیف رہیں گے, یہ لوگ باہر نہیں جائیں گے, وہ ایسے نہیں کریں گے, ویسے نہیں کریں گے. نہیں, ایسا نہیں ہے. کیونکہ آپ کا بچہ باہر جائے گا, اسکول جائے گا,
وہاں اس کے مختلف قسم کے دوست ہوں گے, مختلف قسم کے لوگوں سے ملے گا, وہ ان لوگوں کو وہ چیزیں کرتے ہوئے دیکھے گا, وہ چیزیں استعمال کرتے ہوئے دیکھے گا جو آپ اپنے بچے کو الاؤ نہیں کرتے ہیں. اس سے کیا ہوئے گا, اس بچے کے اندر کمپلیکسز ڈیولپ ہو جائیں گے کہ اچھا میرے ماں باپ تو مجھے الاؤ نہیں کرتے, وہ مجھے کہتے ہیں یہ نہیں کرنا, لیکن میری ساری دوستیں کر رہی ہیں, میرے سارے دوست کر رہے ہیں, ان کو تو یہ کرنا بھی الاؤڈ ہے, ان کو یہ کرنا بھی الاؤڈ ہے, ان کے پاس یہ شے بھی ہے, ان کے پاس فلانا شے بھی ہے. تو اب بچہ کیا کرے گا, کہے گا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس ہے اور میرے پاس نہیں ہے. اب بچہ کیا کرے گا, بچہ ریبل کرے گا. بچے کے ساتھ سختی نہ کریں, بچے کا دوست بن کے رہیے, ٹھیک ہے. بچے کے ساتھ ایسی آپ کی ریلیشن شپ ہونی چاہیے, کمفرٹ لیول ہونا چاہیے کہ وہ بچہ آ کے خود آپ سے ہر بات شیئر کرے. کیونکہ اگر آپ کا اپنا بچہ آپ سے ڈرتا ہے اور آپ سے کوئی بات نہیں شیئر کرتا, تو کل کو خدا نہ خواستہ اس کے ساتھ کوئی مسئلہ مسائل ہوگا تو وہ آپ کے پاس آ کے آپ کو نہیں بتائے گا, کیونکہ وہ آپ سے ڈرتا ہے, ٹھیک ہے. وہ آپ کے ساتھ وہ چیز شیئر نہیں کرے گا, وہ اس بندے کے پاس یا اس رشتہ دار کے پاس جا کے وہ بات شیئر کرے گا جو اس کے ساتھ کمفرٹیبل ہو, جو اس کے ساتھ شیئر کرتا ہو, ٹھیک ہے, جو اس کو کمفرٹیبل فیل کراتا ہو کہ اگر تم اسے یہ بات بھی کر لو گے تو دیٹس اوکے, یہ بھی کر لو گے دیٹس اوکے. لیکن isn't it better, یہ بہتر نہیں ہے کہ آپ کا بچہ آپ کے پاس آئے مشورے کے لیے rather than گھر کے کسی باہر والے کے پاس, کیونکہ آپ کے پاس آئے گا, آپ کو پتہ ہے اپنے بچے کو کیا سمجھا رہے ہو, کیا سکھا رہے ہو. لیکن اگر وہ کسی باہر کے انسان کے پاس جائے گا, کسی رشتے دار یا کسی اور کے پاس جس کو آپ نہیں جانتے ہیں, آپ کو کیا پتہ وہ اپنے بچے کو کس طرح کا مشورہ دے گا یا دے گی. سو آپ کی ریلیشن شپ آپ کے بچے کے ساتھ بہت امپورٹنٹ ہے. اپنے بچے کے سامنے جو کرتے ہیں, جس طرح بات کرتے ہیں, اس کو جس طرح کی چیزیں بولتے ہیں, وہ چیزیں لرن کرتا ہے, رجسٹر کرتا ہے. آپ کا بچہ جب پیدا ہوتا ہے آپ کو لگتا ہے کہ وہ بیبی ہے, اس کو تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے, کیونکہ اس کو بولنا ہی نہیں آتا, سمجھ ہی نہیں آ رہی, اس کا برین رجسٹر ہی نہیں کر رہا. ایسا کچھ نہیں ہے. آپ کا بیبی کا برین ہر چیز رجسٹر کر رہا ہے. ایک بچہ ہر چیز سمجھتا ہے, ہر چیز دیکھتا ہے اور ہر چیز ابزرو کرتا ہے. ایک میاں بیوی ہے, ان کا بچہ بیٹھا ہوا ہے وہاں پہ لیٹا ہوا ہے, ٹھیک ہے, کاٹ میں whatever, 1-2 سال کا بچہ, اور یہاں پہ میاں بیوی جی لڑ رہے ہیں, یہ تم نے کیوں نہیں کیا, لڑ رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے بچے کو نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ لوگ کیا بات کر رہے ہیں اور کیوں لڑ رہے ہیں اور کیا وجوہات ہیں, آل دیٹ اسٹف. آپ کے بچے کو شاید یہ سمجھ نہ آ رہا ہو کہ کیا وجوہات ہیں اور کس بات پہ لڑ رہے ہیں, لیکن آپ کا بچہ یہ ضرور رجسٹر کر رہا ہے کہ میں نے بات کیسے کرنی ہے, میں نے کمیونیکیٹ کیسے کرنا ہے. اگر کل کو میری بیوی ہوگی یا میرا کوئی بہن ہوگا یا بھائی ہوگا یا میری ماں ہوگی یا میرا باپ ہوگا, تو میں نے ان سے ایسے بات کرنی ہے. آپ اپنے بچے کے سامنے جیسے ایکٹ کرو گے, آپ کا بچہ ویسے ہی آپ کو میمک کرے گا. اگر آپ چھوٹے میں اس کے ساتھ بدتمیزی سے سلوک کرو گے, اس کے ساتھ چیخو گے, چلاؤ گے, وہ بڑے ہو کے آپ کے ساتھ اسی طرح بات کرے گا جس طرح آپ نے اس کے ساتھ کی ہوگی بچپن میں. یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہیں, ٹھیک ہے, یہ آپ کی پوری زندگی کو شیپ کرتی ہیں. یہ 7 ایئرس جو 7 سال ہیں آپ کی بچے کی زندگی کے, اس کی پوری پرسنالٹی ڈیولپ کرتے ہیں جو آپ کی پوری زندگی میں آپ یوز کرتے ہو. سو آپ کے بلیفس, آپ کی چیزیں جو آپ دیکھتے ہو, کرتے ہو, وہ سب کچھ آپ اس عمر میں لرن کر لیتے ہو. آپ کی پرسنالٹی ڈیولپ ہو جاتی ہے ان سالوں میں. اس کے بعد اس کو آلٹر کرنا ایک اور بہت لمبا پروسیس ہوتا ہے, کیونکہ آپ کا برین بہت تیز ہوتا ہے ان سالوں میں اور اس کے بعد بہت سلو ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. جو چیز آپ چھوٹے ہوتے ہوئے اتنی جلدی سیکھ لیتے ہیں, جیسے اگر آپ چھوٹے سے بچے کو 10 لینگویجز بھی سکھائیں گے نا, 10 زبانیں بھی سکھائیں گے, وہ سیکھ لے گا. لیکن اگر آپ بڑے ہو کے ایک زبان سیکھنا چاہو تو آپ کو اتنا ٹائم لگے گا, اور جب تک آپ کسی سے بات نہیں کرے اس زبان میں آپ کا برین نہیں ہوگا ٹرین, اور کافی عرصہ لگ جاتا ہے لوگوں کو سیکھنے سکھانے میں. بی ویری کیئرفل ہاؤ یو کمیونیکیٹ ود یور کڈس. آپ ان کے سامنے کیا کرتے ہو, ان کو کیا بولتے ہو, کیا نہیں بولتے ہیں.
मैं एडवाइस करूँगी अपने छोटे से बच्चों को भी, हमेशा बोलो मेरा बच्चा इज़ अ सुपरस्टार, मेरा बच्चा सबसे लाइक है, मेरा बच्चा इज़ गोना बी अ जीनियस, ये तो कोई काम भी कर सकता है, मेरा बच्चा हमेशा खुश रहता है, मेरा बच्चा सबको खुश रखता है, मेरा बच्चा शोर नहीं करता है। अच्छी चीज़ें उसके ब्रेन में डालो, क्योंकि ये चीज़ें उसका ब्रेन रजिस्टर कर रहा है और यही चीज़ें उसके फ्यूचर में इसको हेल्प करेंगी। अगर आपके बच्चे को लगता है ना वो कुछ भी कर सकता है एंड वो कुछ भी बन सकता है, तो ऐसी कोई शय ही नहीं है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है ज़िंदगी में वो जो नहीं कर सकता, जो नहीं बन सकता, क्योंकि उसका बिलीफ है कि मैं कर सकता हूँ। ठीक है? सो बहुत इम्पोर्टेंट है ये चीज़ें जो अपने बच्चे के सामने कहते हो, करते हो, जो आप रिएक्शंस देते हो, जो एक्शंस करते हो, ये सारी चीज़ें बहुत क्रूशल हैं आपकी ज़िंदगी में, आपके बच्चे के लिए। मैं अपनी वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करना चाहती हूँ, मैं इसको छोटा रखना चाहती हूँ, क्योंकि आपका ब्रेन भी एक टाइम तक फोकस्ड होता है और उसके बाद फोकस लूज़ कर देता है। ठीक है? और उस फोकस के बीच में जो आप एब्जॉर्ब कर लो, उसके बाद आपका ब्रेन ऑफलाइन पे चला जाता है, फिर आप जितना मर्जी पढ़ लो अंदर नहीं जा रहा होता है, you're just tiring your mind. So I want to keep it nice and short. मैं वीडियोस को छोटा रखना चाहती हूँ, मज़े की रखना चाहती हूँ, ताकि आप लोगों को समझ भी आ जाए और आप लोग पिक भी कर लो जो मेन पॉइंट्स हैं इस वीडियो में से। So I hope you guys enjoyed my video. Thank you for joining me. And don't forget to subscribe to my channel and like my video. Maria Safdar, signing out.